बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हमारे साथ तो साबिक वफाकी वज़ीर डॉक्टर अमजद साहब तशरीफ़ रखते हैं, जो अभी तारिक इंसाफ के बड़े अहम लीडर में किचन कैबिनेट में इनका शुमार होता है और इस्लामाबाद के मेयर के उम्मीदवार भी हैं और इस्लामाबाद को बहुत बखूबी जानते हैं, बड़ी गहराई में जानते हैं। और हमारी भी ख्वाहिश है कि कोई इस्लामाबाद की ग्राउंड रियलिटी से वाकिफ़ मेयर बने। और हमारे साथ सेनेटर करीम ख्वाजा साहब हैं, जो रहनुमा हैं, पीपल पार्टी के सेनेटर हैं। करीम ख्वाजा साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई, कैसे हैं आप? ठीक है। आप खैरियत से हैं? आपको मोटाज हमने दिखाया, बड़े शोर और वोगा दिखाया कि ये हालात हैं कि कहते हैं जी इस गवर्नमेंट का जाना बड़ा ज़रूरी है और इनसे जान छुड़ाना बड़ा ज़रूरी है। कभी शहबाज शरीफ कहते थे कि जब हम आएंगे तो जरदारी साहब को चौकों पे लटकाएंगे और लटकाने के अलावा जरदारी साहब से जान छुड़ाने का कोई और ज़रिया नहीं है। लेकिन अब वो वक्त आ गया है कि वो इमरान खान से जान छुड़ाना चाह रहे हैं। तो ये कैसे देखते हैं इन मामलात को? जनाब, अब मसला ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो जलसे जुलूस होते हैं, उसमें जज्बातियत का इजहार लोग करते हैं, हम भी करते हैं, दूसरे लोग भी करते हैं। तो ये कोई नई बात नहीं है। वो जुल्फकार अली भुट्टो को जिन लोगों ने कहा था कि हम फांसी देंगे असगर खान, वो आगे चलकर जनरल जिया के खिलाफ जो तहरीक चली थी MRT की, उसमें वो शरीक हुए। आगे चलकर यही थी, असगर खान ने सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दाखिल की कि भाई ISI ने IGI बनाई थी। तो वक्त के साथ चीजें बदलती रहती हैं। तो अगर शहबाज शरीफ ने ये बातें की थी, तो अभी अगर वो हमारे साथ और हम सब मिलकर साथ चल रहे हैं, तो ये पॉलिटिक्स में कोई नई बात थोड़ी है। तो फिर कौन सी बात पे अवाम इत्मीद करे? अवाम एतमाद करे कि जो पॉलिटिकल यानी पार्टी, हर बात से, जब पॉलिटिक्स में किसी बात पे कोई इत्मीद नहीं करना किसी को, तो किसकी बात पे इत्मीद किया जाए? फिर अवाम किधर जाए? जनाब, जब पाकिस्तान बन रहा था तो बहुत सी बातें कायदे-ए-आज़म ने बहुत से लोगों के लिए की थी, खासतौर पर यूनियनिस्ट पार्टी के लिए। फिर वही यूनियनिस्ट पार्टी को कायदे-ए-आज़म ने पंजाब में जो है मुस्लिम लीग में शामिल किया और फिर वो उसके साथ चलते रहे। ये पॉलिटिक्स में कोई नई बात थोड़ी है। देखना ये है कि जो आवाम को सबसे ज्यादा रिलीफ दे सके, और इस वक्त जो इलेक्टेड और जो हम समझते हैं कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो कि पार्लियामेंट में अपोजिशन में बैठी पड़ी हैं या जो बाहर बैठी हैं, वो सब इससे जान छुड़ाना चाहती हैं। तो आवाम का भी यकीन ही नहीं पॉलिटिकल पार्टीज और इस चीज पर है कि जो महंगाई खत्म करे, जो लोगों को रिलीफ दे, जो रोजगार दे, जो पाकिस्तान का मकाम सारी दुनिया में बुलंद करें, तो आवाम उसी के पीछे चलती है। लेकिन मैं करीम ख्वाजा साहब, इस बात से मेरा ये है कि फिर इसका मकसद है कि कोई वादा, कोई कोई बात, कोई कंप्रोमाइज़ है। इमरान खान साहब, जब मैंने उनका प्रोग्राम किया तो उन्होंने मुझे कहा कि हम मेट्रो फ्रंटियर में तो नहीं बनाएंगे KPK में, लेकिन उन्होंने मेट्रो बना दी। तो वो हम हर वक्त क्लिप लोगों को दिखाते हैं कि खान साहब ने यू टर्न ले लिया। तो आप लोगों ने यू टर्न ले लिया है, पीपल पार्टी ने भी और मौलाना साहब ने भी। देखिए, बात सुने, मैंने कायदे से मोहम्मद अली जिन्ना से ज्यादा कोई मोतबर आदमी नहीं था। उसका मैंने आपको पॉलिटिकली और हिस्टोरिकल मिसाल दिया। तो ये चीजें तो होती रहती है। अब अगर हम इस्लाम के अवाइल चीजों में देखेंगे तो उसके भी हम मिसाल दे सकते हैं कि कभी एक बात होती थी, फिर दोबारा बात होती थी। तो मिसाल तो सारी दुनिया में आपको दुनिया की तारीख में मिलते रहते हैं। करीम ख्वाजा साहब, चलो इसी पे है हमारे साथ राना मकबूल साहब, वो सेनेटर हैं और बड़े हमारे दोस्त भी हैं और बड़ी मालूमात इनके पास होती हैं और बड़ा इनका नाम है पाकिस्तान में। इनसे भी इस पे हम गुफ्तगू करते हैं। मैं एक्चुअली अर्ज़ कर रहा था राना साहब के शहबाज साहब ने कहा था मेरे सामने एक दफ़ा, मैं उस जलसे में मौजूद था मरी रोड पे, कि जब हम गवर्नमेंट में आए, ने उसको फेडरल गवर्नमेंट में आए,
تو زرداری کو چوکوں چوراہوں پہ لٹکائیں گے اور اس کے بغیر ہمارے پاس چارہ ہی کوئی نہیں ہے. اب ایک ہو گئے. قصد پہ آپ کو یاد ہوگا انہوں نے کئی دفعہ ذکر بھی کیا ہے. اب کریم خواجہ صاحب قائد اعظم کی دے رہا ہے تو پھر عمران کا کوئی قصور نہیں ہے نا, وہ یو ٹرن لیتا ہے. تو اس بات پہ انہوں نے معذرت بھی کی ہے, شہباز صاحب نے کئی دفعہ کی ہے. اچھا اس لیے اب یہ اس بات کو پکڑ کے بیٹھ کے تو کیا پالیٹکس کو سٹیل میٹ کر دیا جائے. کوئی جذبات میں بات کبھی نکل گئی ہے. اچھا کتنے جذبات دیکھیں. اب تو ملک کا فیوچر ایٹ سٹیک ہے جی. بات سنیں, یہ آواز آ رہی ہے؟ ہاں, وہ مولانا صاحب کا کلپ بھی چلائیں اور خورشید شاہ صاحب کا بھی کلپ چلائیں. ہاں, اور مولانا صاحب کا بھی چلائیں جو کہتے ہیں, مولانا صاحب کہتے ہیں کہ بالکل ڈی ریل نہیں کرنا. کیا گورنمنٹ اگلے یہ اپنا پیریڈ پورا کر جائے گی؟ دیکھیں جی, عوام نے ان کو مینڈیٹ دیا ہے, اس کو بہتر فیصلے کرنے چاہیے, اپنا پیریڈ پورا کرنا چاہیے, فیصلے بہتر کریں. خدا نہ خواستہ ان کے غلط فیصلوں سے اگر وہ پیریڈ نہیں پورا کرتے تو ہمیں تکلیف ہوگی. اگر یہ صرف پریزیڈنٹ کہہ دیتا کہ بھائی میں اس الیکشن کو مانتا ہی نہیں ہے, تو پریزیڈنٹ یہ تو دھاندلی ہوئی ہے, میں ووٹ نہیں دوں گا, تو کیا کھڑا ہو جاتا. یہ عمران خان یہ سارے ہمارے پیچھے لگ جاتے ہیں, واہ واہ کمال ہو گیا. ہم نے یہ نہیں کیا. ہم نے کہا نہیں, یہ ملک افورڈ نہیں کر سکتا, پاکستان افورڈ نہیں کر سکتا. اور یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے. 1997 میں جب ہم 14 سیٹوں سے, پھر ٹوٹل لیڈیز سمیت مائنارٹی سمیت 17 ہوئی, 14 سیٹوں سے جب یہاں آئے تو ہم پہ پریشر آیا کہ آپ استعفیٰ دے دیں. نواب نصر اللہ صاحب تشریف لائے بی بی کے پاس. شیرپور صاحب آج بھی زندہ ہے, میں بھی آپ کے سامنے ہوں. بی بی کے ساتھ بیٹھے زرداری ہاؤس میں اسلام آباد میں. ہم نے کہا کہ نہیں, بی بی نے کہا نہیں, میں پارلیمنٹ کو ڈی ریل ہونے نہیں دوں گی اور میں میوزیکل چیئر نہیں بنانا چاہتی. ایک واقعہ. دوسرا مرتبہ ایک واقعہ آیا جب سپریم کورٹ پہ مسلم لیگ نون نے حملہ کیا. فاروق لغاری نے اپروچ کی اپنے بھائی کے تھرو, کزن کے تھرو, کہ پنڈی اور اسلام آباد سے 400-500 ورکر چاہیے کل سپریم کورٹ کے لیے. 12 گھنٹے کے اندر 58 لگا کے یہ حکومت ختم کر دوں گا. اگر بی بی نے کہا نہیں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, میں حکومت کو ڈی ریل کروں. ہم نے کسی کا حصہ نہیں بنے. اس سے میں کہتا ہوں ناظرین کے لیے کہ پیپلز پارٹی کے لیے نظام کی اہمیت ہے, شخصیات کی اہمیت نہیں. داندھی سے اقتدار کے مزے لوٹنے کے بعد ایک بار پھر ان کو دھاندلیوں کی سوچ رہی ہے. قوم بیدار ہے اور انشاءاللہ ان کو مکھی کی طرح انگلیوں میں پکڑ کر اقتدار سے باہر کیا جائے. تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں یہ جو موجودہ ایک سسٹم جو لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ جی ٹیکنوکریٹ آ رہی ہے اور یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, تو اس کو آپ کوئی انڈوز کرتے ہیں؟ نہیں سر, ہر زمانے میں مجھے یاد ہے کم از کم سن 1990 کے بعد جب بھی کوئی ایسا ٹیکنالوجی کی حکومت, بنگلہ دیش طرز کی حکومت, پتہ نہیں کبھی کیا نام کبھی کیا نام, اور ہر زمانے میں یہ باتیں کی جاتی رہی ہیں, لیکن کبھی بھی پھر ایسا ہوا نہیں ہے. آیا ہے تو پھر چلو مشرف ہی آ گیا, پھر وہ بیٹھا رہا جب تک بیٹھا رہا جی. تو ہم اس بات کے ہمیشہ حامی رہیں گے کہ معمول کا جمہوری عمل جو ہے وہ متاثر نہیں ہونا چاہیے. اگر یہ ڈیمیج ہوتا ہے تو پھر عوام کے اندر جو خود اعتمادی ہے جمہوریت کے حوالے سے وہ ختم ہو جائے گی. اور روز روز ہر آدمی کے سر پر سوار رہے گا کہ یہ اسمبلی پتہ نہیں ٹائم پورا کرتی ہے نہیں پورا کرتی, حکومت پوری یہ کیوں یہ تصور ہم لوگوں کے دلوں میں ڈالیں کہ جی ہر آدمی جو ہے نہ جمہوریت پہ اعتماد کر سکتا ہے, نہ اس حوالے سے وہ مطمئن ہے, نہ اسمبلیوں کے بارے میں ہم نے منتخب کی ہے اور اس کا پتہ نہیں ہے کہ 2 سال پورے کرتا ہے یا 3 سال پورے کرتا ہے. تو عوام کو ایک اعتماد ملنا چاہیے کہ جب پارلیمنٹ وہ بناتے ہیں تو پھر آئین میں جو مدت لکھی ہوئی ہے اس کو پوری کرنی چاہیے. رن صاحب یہ تو بڑے بڑے لیڈر میرے ہی پروگرام میں اسٹوڈیو میں یہ کہتے رہے کہ جی جمہوری سسٹم کو ڈی ریل نہیں ہونا چاہیے, ہر حکومت کو وقت پورا کرنے دینا چاہیے. مولانا صاحب نے 4 دفعہ ہے تو یہی بات کی, اور خورشید شاہ صاحب نے بھی یہی بات کی, شخصیات پہ نہیں جانا چاہیے.
जमहूरी सिस्टम तब उनको हर आदमी को हर हुकूमत को वक्त पूरा होना चाहिए। तो क्या हो जाता है, यकदम ख्वाब आ जाता है कि अपनी बात से इनकार कर जाते हैं और मक्खी तरह निकालना शुरू कर देते हैं। इसमें खास बेसिकली जो डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स हैं, बड़े पॉलिटिशियंस हैं ज़रूर कहें, अगर कोई सेटअप डिलीवर नहीं करता टू द सेटिस्फैक्शन ऑफ द पीपल तो फिर तो चेंज आनी चाहिए बाहर सूरत। तो ये बात कहते हैं, आप वो मेरी कहते हैं कि अगर सुन लें। थोड़ी कमजोरियां भी हैं तो वो तो मौलाना साहब कह रहा था बर्दाश्त करनी पड़ती हैं, फिर आगे दूर हो नहीं जाए। वो ठीक है, लेकिन अगर थोड़ी बहुत हों वीकनेसेस तो ठीक है। अगर सारे का सारा मामला ही जो ड्रम पाप से हो गया। गिर जाए और आप देख रहे हैं जो कैफियत है, तो आप कैसे चल सकेंगे? कोई भी शोबा हो, आपने देखा अगर जापान की आप मिसाल लें जो कि वन ऑफ द इस्टेब्लिश्ड डेमोक्रेटिक कंट्रीज है, कितनी गवर्नमेंट्स 6 महीने उनकी एवरेज, कई साल तक टोटल एवरेज 6 महीने गवर्नमेंट की बनती है। लोग सेटिस्फाइड नहीं होते थे और फाइनली इतनी बड़ी स्टेबिलिटी आई कि दैट्स द इकोनॉमिक जायंट इन द वर्ल्ड नाउ। इंग्लैंड में भी एक दौर आया था जिसमें बहुत जल्दी हुकूमतें तब्दील होती रहीं। तो डेमोक्रेटिक प्रोसेस में घबराना नहीं चाहिए। अगर हाँ, अलबत्ता जब टेम्परिंग हो सिस्टम के साथ, दैट बिकम्स डेंजरस, वो नहीं होनी चाहिए। अगर एक जो इंडिजिनस माहौल जो होता है डेमोक्रेसी का, उसके साथ चला जाए ईमानदारी के साथ, गवर्नमेंट चेंज भी हो जाए तो बेहतरी होता है, उससे नुकसान नहीं होता। बिकॉज डेमोक्रेसी में इमरान खान वाली बात आपकी कि भाई वक्त के साथ, हालात के साथ तब्दील हो जाना चाहिए। नहीं, अगर जरूरी हालात के साथ जो बेसिक प्रिंसिपल तो चेंज नहीं होते। ईमानदारी का प्रिंसिपल चेंज नहीं होगा और करप्शन के बारे में जो प्रिंसिपल वो चेंज नहीं होगा। जो बेसिक लॉज हैं वो चेंज होंगे तो उसको पार्लियामेंट करेगी। और जो अपना एटीट्यूड है जो कि एक स्टेट्समैन का होता है, उस पर तब्दीली नहीं आनी चाहिए, वो बेहतर से बेहतर होना चाहिए। ये फंडामेंटल जो इश्यूज हैं उनको तो चेंज नहीं होना चाहिए। पता पॉलिसी में आप इम्प्रूवमेंट भी करते हैं, इट्स एन एवोल्यूशनरी प्रोसेस। ये एक इर्तिकाई मामला होता है, ख़ास तौर से तरक्की पजीर मुल्कों में वो होता रहना चाहिए। स्टैग्नेट नहीं हो सकता सिस्टम, स्टैटिक नहीं हो सकता। इसलिए हम जो अड़ जाते हैं ना, जो बात हमने कर दी है, अगर तो वो उसको बदलने में कोई फ़ायदा है ईमानदारी के साथ, फिर तो दुरुस्त है। अगर वो 90 डिग्री जो है वो है और फिर अल्टीरियर मोटिव्स हैं उसमें, तो वो डेंजरस है, वो नहीं होना चाहिए। जी, डॉक्टर साहब हैं, साबिक मिनिस्टर रहे हैं वफाकी। माशाल्लाह। डॉक्टर अमजद साहब बड़े फेमस यहाँ का तो इस्लामाबाद का, हाँ, मुशर्रफ साहब के राइट हैंड मैन, और अभी तारिक इंसाफ में हैं। डॉक्टर साहब आप तारिक इंसाफ में हैं, बड़ा अहम रोल है। और जिस तरह राना साहब भी बता रहे हैं कि वो अपना हमारे करीम ख्वाजा साहब भी बता रहे हैं कि वक़्त हालात के मुताबिक कायद आज़म साहब की मिसाल, रहमतुल्लाह की मिसाल दे रहे हैं। हमारे ख्याल में तो नहीं तब्दील होना चाहिए, स्टैंड एक होना चाहिए। फिर वो जस्टिफिकेशन है, इमरान खान ही जस्टिफिकेशन तलाश कर लेता है जब वो यू टर्न लेता है। लेकिन आप जो उस पार्टी के अंदर हैं, जो इस्लामाबाद के हालात हैं, कम से कम कैपिटल के हालात मैं आपसे पूछूं तो दीगर गुण हैं। कब्ज़ों, पहले कहते हैं जी वो एक बंदे को खोकर थे कि कौन, लाहौर के, उनको तो आप लोगों ने निशाना बना दिया। जहाँ तो 2,000 कनाल पे, सैकड़ों कनाल पे, इस्लामाबाद के क्लिप दिखाना ना इनको तो परेशान हो जाएंगे कि तारीख इंसाफ में अभी हैं और आपको ज़मीनी हक़ाइक़ का पता है। इसलिए मैं आपके आगे एक बात कर रहा हूँ क्योंकि ये इस्लामाबाद के हैं और बड़ा फेडरेशन में इस्लामाबाद का बहुत बुरा हाल है कैपिटल का। इस पे आपको जवाब दें कि ये भी यू टर्न है कि जी हम कहने को तो और हैं, गुफ्तार के मामलात और हैं, किरदार में नहीं जाना। देखिए, पहले तो मैं वो जो पहले बात हो रही थी उस पर कहना चाहूँगा। उसमें ये कि ये हमारी जो सियासी पार्टियाँ ना, ये हमारी रवायत ही है कि जब एक पार्टी इक़्तिदार में होती है तो दूसरों को वो बर्दाश्त नहीं होता और कुछ ही देर बाद वो शुरू हो जाते हैं उसके अंदर कीड़े निकालने और उनकी कमज़ोरियों की निशानदेही करने। जबकि दूसरे मुल्कों की तरफ देखें, वेस्टर्न कंट्रीज़ के, जब वो कोई हार जाता है, एक हुकूमत में आता है तो उसको सपोर्ट करते हैं, उसको गाइड करते हैं, उनको मजबूत करते हैं कि वो आवाम के लिए, मुल्क के लिए कुछ कर सके। लेकिन हमारी रवायत ही आप देख लें यहाँ पे यही है। 90 की दहाई में देख लें कि दोनों पीपल्स पार्टी और आपस में किस तरह
آپ کی پارٹی اسی طرح تھی. ابھی دیکھیں نا, یہ لاسٹ ٹائم پی ڈی ایم کی جب موومنٹ شروع ہوئی ہے تو وہ پیپل پارٹی سائڈ پہ ہو گئی, کتنے اختلافات ہوئے, ایک دوسرے کو دیکھنا گوارا نہیں کر رہے تھے, اب پھر مفاد کی سیاست ہوئی, پھر اکٹھے ہو گئے. تو یہاں پہ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا کس میں فائدہ ہے, اگر کوئی بہتری ہو رہی ہے تو اس کو روکنا کیسے اور اپنے لیے ووٹ بینک کیسے تلاش کرنا ہے. یہی جو لوگ کل اکٹھے ہوئے ہیں, یہی ایک دوسرے کو, جس طرح آپ نے فرمایا کہ کہہ رہے تھے کہ سڑکوں پہ گھسیٹیں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے, کس قسم کے نازیبا الفاظ. آپ پرانی بات کر رہے ہیں نا, میں تو ابھی بات کرتا ہوں جب پی ڈی ایم سے الگ ہوئے تو الفاظ کا جو چناؤ ہے نا تو وہ تو کمال ہے تینوں پارٹیوں میں. دونوں وہ تو الفاظ آپ دیکھیں جو بلاول بھٹو الفاظ کا جو چناؤ ہے نا, جب انہوں نے کہا نا استعفے دیں, جب بات ہوئی تھی پی ڈی ایم کے سب لوگ ریزائن جمع کرائیں, تو انہوں نے کہا ہم تو نہیں کراتے. تو اس وقت وہ تو اسی لیے دیکھو جی ہم ہمیشہ اسی کے بارے میں سوچ لیں ذرا. تو یہ تو ایک روٹین ہے, یہ لگے ہوئے ہیں, انہوں نے لگے رہنا ہے. 1 سال 1.25 سال رہ گیا, انشاءاللہ وہ پی ٹی آئی پوری کرے گی. جہاں تک آپ نے بات کی اسلام آباد کی, دیکھیں یہ جو اسلام آباد میں پھر بھی پہلے نہیں, آپ کے سامنے سب کچھ ہو رہا ہے. اسلام آباد کا رانا صاحب اس لیے دکھ ہوتا ہے, کیپٹل ہے. ہاں نہیں, یہاں تو پھر بھی پہلے سے حالات بہت چینج ہو گئے ہیں. جو آپ قبضہ گروپ کی بات کر رہے ہیں وہ اس وقت وہ بھی نشانہ بازی ہے نا, نشانہ بازی ہے. وہ پہلے زیادہ تھا, وہ بھی کوئی کھوکر والے کو بات مانتا نہیں ہے, کیونکہ وہ اور ہزاروں فیکٹری دیکھیں, وہ تو دونوں بحریہ ٹاؤن کو ٹچ کرے. اچھا, بحریہ ٹاؤن کی جو ابھی بات کر رہے ہیں یہ پرانی بات ہے. ابھی ان دنوں میں پچھلے سال 1.5 سال یا 2 سال میں کوئی واضح کوئی قبضہ نہیں ہوا, اور نہ ہی کوئی ایسی, اور بڑا کچھ ہو رہا ہے. بوزار صاحب جو کر رہے ہیں مل کے, وہ تو پنجاب کی بات ہے. اگر آپ اسلام آباد میں دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد کے جو حالات ہیں وہ پہلے سے بہتر ہی ہوئے ہیں. اسلام آباد میں کر رہے ہیں بوزار صاحب, آپ کو نہیں پتا؟ بزدار صاحب کیا کر رہے ہیں, ان کا تو تعلق ہی نہیں. پتہ نہیں, لوگ کہتے ہیں اس کے بھائی کا, بہنوئی کا جی ہے. بھائی اور بہنوئی کا بھی میرا نہیں خیال کہ ان کا ادھر اتنا کوئی انٹرسٹ ہے. وہ اپنے طور پتہ نہیں جی, جو ابھی گاڑی تھی لیکسس کو 5.5 کروڑ کی ہے, وہ کہتے ہیں جی بزدار کا بہنوئی کے پتہ نہیں کزن ہے, جا رہا ہے. میں کہا بڑی گاڑی ہے جی, خوبصورت. ہاں جی, قلعہ چلائیں اسلام آباد کے کلپ. سی ڈی اے کی 50,000 کنال سے زائد زمینوں کے اوپر جو پرانی آبادیاں بنی ہوئی ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کل لوگوں نے قبضے کیے ہیں, کئی 100 سال سے بیٹھے ہیں. زمینیں ایکوائر ہو گئیں, اسلام آباد بن گیا 1960 میں. سی ڈی اے کو وہ زمینیں پیمنٹ بھی کر دی, لیکن وہ زمینیں سی ڈی اے کو خالی کرانی چاہیے تھی, ابھی تک خالی نہیں کرائیں. اب وہ چوتھی نسل وہاں پہ آباد ہو گئی. میں نے اپنے آنے کے بعد جو نئے ایس او پیز ہم نے بنائے ہیں, جس طرح لینڈ کے حوالے سے, اس میں میں نے یہ کر دیا جی کہ کوئی بھی الاٹمنٹ یا کوئی بھی جو ہے وہ لینڈ کے اگینسٹ جو ہے, ہم وہ کسی کو الاٹمنٹ نہیں ہوگی جو نئی الاٹمنٹس ہو رہی ہیں, جب تک وہ زمین کا قبضہ نہیں دے گا. پہلے جو پرابلمز آئیں وہ اسی وجہ سے آئیں کہ اس وقت سی ڈی اے نے زمینیں ایکوائر کر لیں. زمینیں اس وقت سستی تھیں, لوگوں کو اتنا آئیڈیا نہیں تھا, یا اس وقت جو انتظامیہ تھی یہاں پہ, انہوں نے اس کو اتنا اس کی پراپر ہینڈلنگ نہیں کی. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت انہوں نے قبضے نہیں لیے, اور بائی دا پیریڈ اس میں جو ہے وہ اضافے ہوتے گئے. تو ابھی جو ہے وہ جیسے کہ تھا کہ جی پہلے اگر کسی آبادی میں اگر 100 گھر تھے تو ابھی اس میں وہ 400 گھر بن گئے ہیں یا 500 گھر بن گئے ہیں. تو اس میں وہ چیز بہرحال ایک پرابلم ہے ہمارے لیے. لیکن جو مزید قبضے کی آپ بات کر رہے ہیں کہ جی مزید قبضہ اگر کوئی بڑھ رہا ہے یا کوئی ایسی چیز, تو ہماری بہت زیادہ اس کے اوپر مانیٹرنگ ہے, ہماری پراپر انفورسمنٹ جو ہے, آپ نے پچھلے دنوں دیکھا ہوگا, بلکہ میرے خلاف کافی اخبارات میں بھی آتا رہا یہ انکروچمنٹ کے حوالے سے. اور اسپیشلی جو آپ نے بات کی G13 G14 اور یہ جو روزانہ کام, روزانہ کام, بالکل روزانہ کام بھی ہو رہے ہیں, روزانہ ہم ان کو پراپر ٹیمز ہماری لگی ہیں, ہم نے ان کو گرا بھی دیا ہے. جن لوگوں نے مل کے, حکومت کے لوگوں نے اور قبضہ مافیا کے جو لوگ ہیں, اصل فائدہ تو انہوں نے اٹھایا نا. ان کو تو لا کے ادھر بٹھا دیا, نہ ادھر کچی پکی گلی ہے, نہ ادھر اسکول ہے, نہ کچھ ہے. تو اونرشپ لینی ہے ریاست نے, حکومت نے اونرشپ لینی ہے کہ یہ پورا اسلام آباد جو ہے ہمارا ہے. صرف ایف کا سیکٹر یا I-8 نہیں ہے اسلام آباد, یہ پورا اسلام آباد ہمارا ہے. وہاں پہ جو غلط کام ہو رہا ہے اس کو بھی روکنا ہے, اور جو سہولیات لوگوں کو بنیادی چاہیے وہ بھی ان کو دینی ہے. دونوں کام کرنے ہیں. میرے پاس جی یہ دیکھیں, ابھی جن جو میری کانسٹیٹیونسی میں آتی ہیں, یہ ناظرین سننا چاہیے, یہ جی میرے پاس ہے PWD ہاؤسنگ سوسائٹی ہے, اس کے بعد پاکستان ٹاؤن فیز 1 اور 2 کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں. اچھا, اس کے بعد نیشنل پولیس فاؤنڈیشن ہے, اس کے بعد سواں گارڈن سیولین امپلائیز کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے. مطلب یہ اس طرح کی بہت ساری, اور بتاتے جائیں. اس میں گلبرگ گرین آتا ہے, اس کے بعد
पाकिस्तान टाउन आता है, इस तरह बैरिया टाउन भी आता है, बैरिया टाउन भी आता है, लेकिन वो अभी आबाद हो रहा है, जो इनक्लेव है, इनक्लेव है, और जो वो उस तरफ वाला है वो आबाद हो चुका है। जो मतलब मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में 4 और 5 आते हैं, वो एनओसी हैं उसके, वो मेरे ख्याल में उनके पास उस वक्त, वो पुराने क्योंकि काफ़ी अरसे से आबाद हैं तो उनके पास एनओसी उसके हैं, लेकिन इस तरफ जो अब इनक्लेव है इसका कोई एनओसी नहीं है, गुलबर्ग का कोई एनओसी नहीं है। मतलब एनओसी का ये मतलब होता है कि आप लेआउट प्लान जमा करवा के आप भाग ना जाएं, पूरा एनओसी जिसमें आप इश्तिहार दे सकते हैं, आप लोगों को बेच सकते हैं। और ये तो जितनी भी मैंने सोसाइटीज़ के नाम लिए ये कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं। एक प्राइवेट लिमिटेड और कोऑपरेटिव में आपको पता है बड़ा फ़र्क होता है। इसके ऊपर अब लोगों के साथ मतलब उनको अपने प्राइवेट लिमिटेड सोसाइटी तो वो तो गड़बड़, उसके लिए करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, मतलब वो उस, लेकिन जो कोऑपरेटिव हैं इसमें क्या लोगों को मतलब प्रॉब्लम्स हैं। ये देखें, अब हमारे मुसलमान भाई हैं, उनको कब्रिस्तान नहीं, अपने मुर्दे दफन करने के लिए उनके पास जगह ना हो, तो इसका जिम्मेदार कौन है? CDA। तो इसका क्या प्लान क्या है आपका? ये जो सब इंशाल्लाह कुछ फाइलें आपने उठाई हुई हैं, माशाल्लाह बड़ी मेहनत कर रहे हैं, तो इसका प्लान आपने क्या बनाया कि इनके साथ क्या करेंगे आप? देखिए, जो सोसाइटी ये जिस तरह आपने गिरा दिया G12 ये सारा एरिया, इस तरह इनको गिराएंगे या? देखें, वो जो गिराया वो कमर्शियल एरिया, वो CDA की जगह पे बना हुआ था। सर मुझे बात बताएं नियाज़ साहब, क्यों ये वेरी सीनियर और आपको सामने है सारी चीज़ें। 92 के बाद से CDA ने कोई सेक्टर नहीं बनाया, और जिन लोगों की ज़मीनों पे इस्लामाबाद बना था, जिनको कहते हैं मुतासिरीन इस्लामाबाद, आज तक उनको सही कंपनसेशन नहीं मिल सकी, लैंड के बदले लैंड नहीं मिल सकी, बिल्डअप प्रॉपर्टी के अगेंस्ट अब मशरूम ग्रोथ हुई। देखें अली नवाज साहब, आप ये बताएं, आपके दूसरे MNA साहब उस दिन आए, वो राजा खुरम साहब, और उनके पास फाइल थी और उन्होंने कोई जितनी सोसाइटीज़ हैं उनका बताया, यानी गुलबर्ग समेत बैरिया टाउन सारा बताया कि जी सारी इनलीगल है। इसका मकसद है जो बंदा काम ना करे, डर के बैठा रहे, वो तो बेचारा मारा गया, जो दिलेरी करके काम कर जाए उसको बाद में रेगुलाइज हो जाए। सर अब अमेरिका में लोग इलीगल गए, पाकिस्तान से इंग्लैंड से इलीगल गए, ठीक है जी, इलीगल गए, और बाद में उन्होंने उनको सिटीजनशिप दे दी, लेकिन को फिर फाइन ऐसा करे ना, फाइन ऐसा करे ना, को गलत काम करता है चलो जेलें ना भरे, लेकिन उनको फाइन तो को ऐसा करे ना। घर वाले का मसला नहीं है सर, हमने पकड़ना उसको है जिसने बनवाया है। उसमें यह है कि ये जो इन्होंने मौसूफ हमारे जो MNA साहब है, इन्होंने जिक्र तो किया, लेकिन अब मेरे इल्म में नहीं है कि इनके NOC इन्होंने कंप्लीट करवाए या नहीं करवाए, लेकिन ये कि इसकी अपनी है हाउसिंग सोसाइटी, इसकी अपनी तो है, नो डाउट, उसकी ही इज द ओनर ऑफ वन सोसाइटी है। तारिक फजल की है, तारिक फजल की भी है, खोखर बरादरान की भी थी, तो अंजुम वकील है उसकी भी है। तो मतलब ये है कि इस्लामाबाद में जो MNA आते रहे ना, वो सारी या हाउसिंग सोसाइटी वाले की थी, अलीम खान की थी। अलीम खान तो पंजाब से है ना, लेकिन वो भी इस्लामाबाद में उसने बना ली। अभी वो जो न्यू सिटी और वो कैपिटल सिटी और नोवा और वो इनसे मिल गया, वो एक कंपनी है उससे मिल के बना रहा है। तो बहरहाल ये जो सोसाइटियों वाले हैं ना, यही फिर सियासत में आते हैं, यही MNA बनते हैं, यही वजीर बन जाते हैं, हाँ। और फिर यही रेगुलराइज करा लेते हैं। रेगुलाइज क्यों कराएं? लेकिन बात ये कि जो नॉन पॉलिटिकल लोग हैं ना, जिनके वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं है, या जो जिनका ये मोटिव नहीं है कि भाई आपने कॉलोनी बनानी है, पैसा कमाना है, या आपने लोगों के वैसे एक फर्क है, नवाज लीग में और नवाज शरीफ ने नारे इनके खिलाफ कभी नहीं लगाए थे। इमरान खान नारे बड़े लगाता कि जी हम बिल्कुल नाजायज कब्जा नहीं होने देंगे किसी की जगह। इन्होंने तो जब हुकूमत आई थी तो बहुत सारी जगह जो है ना, ये जो लोगों ने कब्जा किया हुआ था, काफ़ी ज़मीनें रिलीज कराई, कराची में कराई, इधर जो पंजाब में कराई, KP में, मतलब थाउजेंड्स ऑफ कनाल जिन्होंने बागजात कराई लोगों से। खोखरों का तो मेरा ख्याल उनके साथ तो थोड़ा पर्सनल सियासी मामला भी था, लेकिन खोखरों का वो ऐसा कोई मसला नहीं है। सियासी है जो नून लीग के, तो ये खोखर बरादरी दोनों जो है ना, इनके बारे में ऐसा ही था। लेकिन मेरा ख्याल है अभी इस्लामाबाद में कभी पिछले कुछ अर्से से हमने नहीं सुना इन्होंने कोई कब्जा किया। बनी गाले आप जाए ना, बनी गाले
आपको खौफ आएगा अंदर की रोड से। जहाँ खान साहब को तो खैर बाहर की रोड बन गई और वो तो ऊंची जगह पे रहते हैं, लेकिन आपको खौफ आएगा रियली। सारी सड़क ही बंद हो गई है लेक के सामने, ऊपर कोठियाँ, घर, हर चीज इंक्रोचमेंट है। इनक्रोच। असल में वो उस इलाके में ना कोई प्लानिंग नहीं है, कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं है। वो जो देही इलाके है ना, वहाँ पे या तो हमने शहर के अंदर ना जो सीटीए के अंदर मास्टर प्लान में भी पहाड़ों पे घर बन गए, मास्टर प्लान जो है ना उसको वी आर नॉट फॉलोइंग इन ट्रू स्पिरिट। तो मेरा ये ख्याल है अगर आप इस्लामाबाद की बात करते हैं तो सबसे पहले हमें मास्टर प्लान को रिविजिट करना पड़ेगा। उसके अंदर अगर कोई जरूरी चेंज है तो करे, अगर नहीं करनी तो फिर उसको सख्ती से लेक का एरिया तो आपने डाल दिया ना, जोन 3 में। लेक का एरिया तो जोन 3 में आपने डाल दिया, और जो खान साहब वाला एरिया है ऊपर वाला वो जोन 4 में ले गए। ये नहीं, आपको जोनिंग अभी चेंज की है ना? नहीं, लेकिन खान साहब वाला जोन 4 में तो पहले से था। नहीं, जोन 4 में मौजा मोड़ा नूर नहीं था। सारा एरिया जो ये मौजा मोड़ा नूर जितना है उस तरफ है ना, वो वैसे ही मोड़ा नूर जितना है ना मौजा, ये जोन 3 में था, जोन 4 में अभी गया है। और वो भी आपसे गुजारिश है कि अगर वो जोन 4 में गया है तो इसको जोन 4 में करके इसका सीवरेज का सिस्टम प्रॉपर ऑर्गेनाइज करें। इधर भी एमएनए भी आपके तारीख इंसाफ के रहते हैं, और अली नवाज भी उस इलाके का एमएनए है, और अगर वो जोन 4 में एरिया जा सकता है तो इसको भी जोन 4 में जाना चाहिए, और उसको प्रॉपर अरेंज करें ताकि नाले में गंदा पानी लेक में ना आए, सारा गंद आ रहा है। वैसे मैं तो ये कहता हूँ कि ये जो लोकल बॉडीज़ का सिस्टम है ना, वो जैसे बाकी सूबों में है ना, तो इस्लामाबाद में भी इसको दोबारा रिवाइव होना चाहिए। अब इसको खत्म वो तो देखते हैं ना, आपको मेयर बनाते हैं कि नहीं? मैं बनता हूँ, कोई बनता है तो पार्टी का फैसला, वो किसको बना टिकट देते हैं। लेकिन मैं कहता हूँ जो भी नहीं, आप ज़मीनी हक़ाइक़ से तो वाकिफ़ है ना, इसमें कोई शक नहीं, करें या न करें ना, मकसूद इस्लामाबाद की हर ईंट से हर चीज़ से वाकिफ़ हैं। नहीं, मैं तो वाकिफ़ हूँ, और अगर अल्लाह ने मुझे मौका दिया मैं तो इंशाल्लाह। और पैसे की कोई प्रॉब्लम नहीं है, पैसे भी आपके पास बेनतहा। ये जो है ना, ये जो मास्टर प्लान है सर, इसकी पाबंदी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसकी ना धज्जियाँ हमने बखेर दी हैं। छोटा सा ब्रेक लेते हैं, सिस्टम ही वक्फा लेते हैं, फिर आते हैं वापस इंशाल्लाह। राना साहब की तरफ आते हैं जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्फा ख़त्म हुआ। राना साहब, आप क्या ये जो हम गुफ्तगू कर रहे थे, फिर अभी आते हैं, हमारे साथ हैं एम्बेसडर साहब भी हैं। डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं ना? डॉक्टर साहब हैं? मैं आपके साथ हूँ। तो हम ये विजिट को कैसे देखते हैं? मैं तो कामयाब देखता हूँ विजिट को। जो चाइना विजिट को आप कैसे देखते हैं एम्बेसडर साहब? ये चाइना विजिट को जो इस वक्त मारूजाती हालात हैं और जो इस वक्त माहौलियाती हालात हैं, और मेरा इशारा जियोपॉलिटिकल जो रीजनल और ग्लोबल बेसिस पे उभर रहा है उस मंजरनामे में, तो उसको तो कामयाब ही गर्दाना जाएगा। लेकिन अगर उसको आप कंपेयर करें जिस हिसाब से ये टेक ऑफ किया था सी पैक और पाक चाइना रिलेशन पिछले अदवार में, उस स्पीड से नहीं बढ़ सक रहा है। इसमें जो स्पीड मुझे नज़र आई है, या इसमें जो कामयाबी नज़र आई है, वो इस हद तक नज़र आई है कि चाइना की इस वक्त कुछ मजबूरियां होती जा रही हैं, पहले भी थी, अब वो मज़ीद बढ़ रही हैं। जब से जो बाइडन आए और उन्होंने फॉरेन पॉलिसी रीसेट किया, फॉरेन पॉलिसी रीसेट करने के बाद जो सबसे कलीदी फॉरेन पॉलिसी का नुक्ता अमेरिका का इस वक्त है, वो है चाइना कंटेनमेंट का। उस हवाले से चाइना के लिए सबसे सेफ रूट, यानी 16,000 किलोमीटर जो कि समुद्री रास्ता है, जहाँ के जहाज ज़ाहिर स्लो चलते हैं रोड के और ट्रैफिक के मुकाबले में, और उसके मुकाबले में 5,000 किलोमीटर गवादर से KKH से होते हुए चाइना तक। तो ये एक उनको सेफ रूट मिल जाता है, और इस वक्त उनके 80% जो माल बर्दारी है वो समुद्र के रास्ते से है। जब सी पैक जो कि फ्लैगशिप सेगमेंट है बेल्ट एंड रोड का, जब ये बन जाएगा तो चाइना को स्ट्रेटेजिकली इसका बड़ा फायदा होगा। तो बेसिकली अगर पसे पर्दा देखा जाए तो जितनी भी आप इस वक्त इक्तिसादी इनिशिएटिव देख रहे हैं चाइना का और पाकिस्तान का, ऑफ कोर्स उसमें फ़ायदा है, तो वो उसमें बेसिकली चाइना का स्ट्रेटेजिक जो उसमें फ़ायदा है वो उसमें मुज़मर है। उससे जो मैंने अभी से चंद लम्हे पहले आपको जो बताया कि जियोपॉलिटिकल मंजरनामा दुनिया का क्या उभर रहा है,
اور کس لحاظ سے چائنا کو گوادر اور پاکستان کی ضرورت میں مزید اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اقتصادی کے علاوہ، اقتصادی تو ہماری ضروریات زیادہ ہیں، ان کی تو کنیکٹیوٹی کی ضروریات ہیں. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو شی پنگ نے جب پوٹنگ سے ملاقات کی تو جن نکات پر بات کی، چائنا اتنا کھل کر بات نہیں کرتا ہے، خاص طور پہ دوسرے ملکوں کی مخالفت میں. تو چائنا نے کہا کہ یوکرین کو کسی صورت میں بھی نیٹو میں نہیں جانے دیا جائے گا یا نہیں جانا چاہیے. اور اسی طریقے سے رشین پوٹنگ نے کہا کہ تائیوان چائنا کا حصہ ہے، ون چائنا پالیسی کے حساب سے ہے. تو ان چیزوں کو اگر آپ مد نظر رکھیں، ایون طیب اردگان نے جو بیان دیا ہے یہ تمام اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ اس بلاک میں مزید مستعدی اور مضبوطی آتی جا رہی ہے، جو کہ چائنا، پاکستان اور ایس سی او کے تمام جو کنٹریز ہیں خاص طور پر، اس میں جدید وقت کے تقاضوں کے مطابق اس میں مضبوطی آتی جا رہی ہے. یہ تو ساری باتیں ٹھیک ہیں، لیکن عمران خان کے وزٹ کو کیوں ایک ایسا بتایا جا رہا ہے کہ یہ دوسرے لیڈر صاحبان سے ایک علیحدہ نوعیت کا وزٹ تھا چائنا کا، اور ایک علیحدہ نوعیت کی افادیت ملی ہے پاکستان کو؟ نہیں، وہ تو ہمارا پروجیکشن ہے نا. اور میں نے آپ کو اس افادیت کے چیدہ نکات آپ کو میں نے بتا دیے کہ اس افادیت کے نکات کیا ہیں. چائنا کے اس وقت کیا انٹرسٹ زیادہ سے زیادہ ڈیولپ ہوتا جا رہا ہے. حال ہی میں جو اوکاس کا جو عسکری معاہدہ ہوا ہے، یعنی ملٹری ایگریمنٹ ہوا، یہ کوئی معمولی بات تو نہیں ہے کہ جو انڈین اوشن اور پیسیفک اوشن میں نیوکلیئر ویپنائزیشن ہو گئی. اور نیوکلیئر ویپنائزیشن کوئی وہاں کھیلنے کے لیے نہیں ہوئی ہے، وہاں چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے ہوئی ہے. اس سے پہلے آپ کو کوارٹز کا بھی پتہ ہے، اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ اسپیس ویپنائزیشن میں چائنا اور رشیا مل کے وہ امریکہ کے پیرلل آتے جا رہے ہیں، تقریباً چند معاملے میں سبقت لیتے جا رہے ہیں. تو جب ایسی صورتحال ہے تو جس طرح کے شی پنگ نے بھی کہا اور جس طرح کے پرائم منسٹر عمران خان نے بھی کہا کہ کولڈ وار کا شاخسانہ ہے، کولڈ وار ایک نئی کولڈ وار کی طرف یہ اپروچ ہے، تو لہٰذا اس کی وجہ سے عمران خان کے اس دورے کی اہمیت میں نے اس تناظر میں زیادہ بتائی. اور میں نے یہ بھی بتا دیا کہ اگر اس کا آپ موازنہ کریں پچھلے ادوار سے تو اس کی سپیڈ پورے اوورآل اگر دیکھا جائے پچھلے 2.5-3 برس میں تو اس حساب سے سپیڈ نہیں بڑھی، بلکہ اس میں تھوڑی سی ایک ہیکپ آئی ہے، تھوڑی سی ایک تنزلی ہوئی اس سپیڈ میں. شروع میں آپ کو رزاق داؤد کے بیان کا پتہ ہے، آپ کو چائنیز کے شکایت کا پتہ ہے شروع میں، لیکن جیو پولیٹیکل اور جیو اسٹریٹجک امپورٹنس کو بڑھنے کی وجہ سے اس پروجیکٹ کو مزید تیزی آنا اور عمران خان کے دورے کی کامیابی ہونے کا ایک سبب کہا جانا کوئی غیر معمولی بات نہیں ہوگی. ران صاحب آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ ڈاکٹر صاحب رانا صاحب سے پوچھتے ہیں، ہمارے ساتھ رانا مقبول صاحب ہیں، سینیٹر ہیں، بڑی نون لیگ سے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے بڑی ایز اے ٹرو پروفیشنل انہوں نے یہ بات کہی کہ کچھ بیانات بھی ایسے آئے اور سی پیک کے اوپر ہمارا رسپانس بھی اس طرح کا ہوا، اس کے پہ اثرات ہوئے. جو چیز پروجیکٹ ایکسلریٹ ہونے تھے وہ سلو ڈاؤن ہو گیا، بلکہ اسٹیل میٹ ہو گیا. اس سے کریڈیبلٹی گیپ بھی آیا چائنا وزا پاکستان، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب بہت کچھ ڈپینڈ کرے گا کہ آئندہ جو ایونٹس آ رہے ہیں اس میں سپیڈ اپ کتنا ہوتا ہے، اس کا ٹیمپو کتنا بنتا ہے، کیا یہ رزلٹ اورینٹڈ ہے یا ابھی جیسے پہلے ہوا ہے بلکہ پہلے سے اس کی پروڈکٹیوٹی بھی کم نظر آئی. لوگ جو اعتراض کر رہے ہیں شاید وہ غلط پڑھ رہے ہیں، یہ صحیح پڑھ رہے ہیں، آئی ایم ناٹ این ایکسپرٹ، کہ جی ہمیشہ جب کمیونیکے جاری ہوتا تھا، جمیل صاحب آپ کو بہتر بتا سکیں گے، تو وہ پاکستان کے بارے میں لکھا جاتا تھا آئرن فرینڈ آف چائنا، پاکستان آئرن فرینڈ آف چائنا. پھر یہ بھی لکھتے تھے اپنے تقریباً ہر کمیونیکے میں پاکستان شی از اے اسٹریٹجک پارٹنر ود چائنا. اس دفعہ وہ چیزیں نہیں تھیں کمیونیکے میں، تو لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ان کا کوئی لیو کوام ایٹیچیوڈ تھا، یا وہ شاید وہ کووڈ کی ریسٹرکشنز کی وجہ سے بہت زیادہ انوالو نہیں ہو سکے. تو باقی دیکھا جائے گا، اللہ خیر کرے. اس ملک کی سب سے بڑا چیلنج جو ہے میں سمجھتا ہوں اس کے ریمیفیکیشن چائنا کی ساری کارکردگی کے اوپر ہوں گے، جس میں چائنا ول ہیو ٹو شولڈر دا رسپانسبلٹی. اب ہمیں نہیں پتہ کیا بات ہوئی ہے. آن سلاٹ آف ٹیررزم. ایئر مارشل صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. شاہد لطیف صاحب ہیں، ایئر مارشل شاہد لطیف صاحب.
ہم چائنا وزٹ کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو ہم چاہتے ہیں آپ کی رائے بہت ضروری ہے، کیونکہ آپ ماشاءاللہ ایک وہ منجے ہوئے پرانے ایئر مارشل ہیں اور بڑا آپ کا ایک نام ہے اور دفاعی تجزیہ کار بھی ہیں، تو آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ کیسے ڈیفنس کے لحاظ سے اور ہر لحاظ سے، سی پیک کے حوالے سے، سماجی، سیاسی، معاشی، ہر لحاظ سے ہمیں بینیفیشل ہے اس چائنا، اور اس کو موجودہ دائرے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں جو موجودہ وزٹ ہے عمران خان کا؟ دیکھیں جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو چین کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ تو بہت پرانے ہیں، اور جسے کہتے ہیں نا کہ آل ویدر ریلیشن شپ ہے. تو ابھی تک جو بات چیت ہوئی ہے، یعنی 33 نکات جو ہیں وہ جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں لکھے گئے ہیں. تو ابھی تو ظاہر یہی ہوتا ہے کہ جو بات چیت ہے وہ کامیاب ہے. این ماضی کی طرح اب یہ جو بات چیت ہو رہی ہے کہ جی لیوک وارم ہے اور اس طرح کی بات چیت، یہ الفاظ کے اوپر لوگ جو ہیں وہ بات چیت کر رہے ہیں. میں نہیں جانتا کہ یہ جو آپس میں جوائنٹ سٹیٹمنٹ آئی ہے اس کے الفاظ کیا ہیں، کیونکہ وہ تو ابھی تک ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. مگر میں یہ نہیں سوچتا کہ کوئی ایسے لیوک وارم کوئی تعلقات کی بات چیت ہوئی ہے. اتنے سارے نکات ہیں جن پہ بحث ہوئی ہے، اتنی ساری سٹیٹمنٹس اس میں شامل ہوئی ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ چین کے ساتھ ہماری دوستی اپنی جگہ قائم ہے، اور پاکستان کو چاہیے کہ خاص کر یہ جو ہمارا سی پیک والا معاہدہ ہے اس کے اندر جو غلط فہمیاں کو پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور زیادہ تر یہ ہمارے دشمن ہیں نا. خاص کر آپ دیکھیں کہ پاکستان میں یہ جو دہشت گردی کی ایک لہر اٹھائی گئی ہے، کس موقع پہ اٹھائی گئی؟ جب پرائم منسٹر چین کی وزٹ پہ جا رہے ہیں. تو دشمن جو ہیں وہ اپنی جگہ ان سارے حربوں کو استعمال کرتے ہیں. پاکستان کو ڈٹ کر ان کا جواب بھی دینا چاہیے، اور اگر کسی قسم کی وہاں سے کوئی بات چیت ہے اور اس طرح کے کوئی لیوک وارم بات چیت ہوئی ہے تو اس کو اس کا مقابلہ تن کر اور مردانگی سے کھڑے ہو کر کرنا چاہیے، تاکہ یہ جو ہمارا دوست ہے اور جو ہمیشہ آل ویدر فرینڈ کی میں بات کر رہا ہوں، ان کو اگر کوئی شکوے ہیں تو وہ فوراً دور کیے جائیں. کیونکہ دشمن اتنے زیادہ ہیں کہ چھوٹی چیز کو بھی بڑھا چڑھا کر بیان کریں گے تاکہ ہمارے درمیان خلا پیدا ہو. تو دشمنوں کی تو ضرورت اتنی نہیں ہے جتنے اپنے ہی ہمارے لوگ ایک دوسرے سے لگے ہوئے ہیں. اپوزیشن ہو گئی، گورنمنٹ ہو گئی، تو دشمن بیچارے تو آرام سے ٹھنڈی نیند سو بھی جائیں تو ہم اپنے لیے خود کافی ہیں. نہیں جی، جو ہمارے اندر بھی موجود ہیں، میں ان کو بھی دشمنوں کی کیٹیگری میں شامل کرتا ہوں. دشمن صرف وہ نہیں جو سرحد سے اس طرف بیٹھے ہیں. جو بھی پاکستان اور چین کے تعلقات کو خراب کرنے کے لیے وہ انٹرنل ہوں یا ایکسٹرنل ہوں، وہ پاکستان کے دشمن ہیں. کیوں رانا صاحب؟ نہیں، ایئر مارشل صاحب ٹھیک فرما رہے ہیں. جو بھی پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف بات کرے گا وہ پاکستان کا دوست تو نہیں ہو سکتا. لیکن انٹرنل دشمن کیا ہے، ان کی کیا ہے، بات تو کرنے والی یہ ہے جو ٹیررزم کا آن سلاٹ آیا ہے اس کا کیا علاج ہے، کیسے کرنا ہے، کس نے کرنا ہے، کیا چائنا نے کوئی رسپانسبلٹی شولڈر کرنی ہے، کیا جو انڈین لوگ جو کر رہے ہیں سارا کچھ یا کروا رہے ہیں، فنڈنگ کر رہے ہیں، ان کو کوئی وارننگ دینی ہے، کوئی انیشیٹو لیا جائے گا تو ہوگا نا. صرف باتوں سے کام نہیں چلے گا. انہوں نے تو لو لہان کر دیا ہے پاکستانی جوانوں کو، اور اتنی زیادہ کیجولٹیز ہوئی ہیں کہ آدمی کا دل کانپ جاتا ہے. اس لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ اس سچویشن سے چاہے ہمیں چائنا کی کوئی پروفیشنل ڈیجیٹل کوئی مدد لینی پڑے، یہ تو صاحب بس تو خوشاد اس کا فیصلہ کریں گے، لیکن اس میں دیر نہیں کرنی چاہیے کیونکہ یہ بڑھتا جا رہا ہے معاملہ. لیکن اندرونی انریسٹ اتنا ہے نا. میں آپ کو عرض کروں، اب جو آپ کا پولیٹیکل اپوننٹ ہے وہ آپ کے اوپر افغانستان سے حملہ تو نہیں کروائے گا نا. بات تو کرنے والے یہ ہے کہ اس کی ڈائمینشنز کو سارے اس کے ڈائنامکس کا انالیسس کرنا چاہیے. ابھی تک جہاں تک لوگ پہنچے ہیں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ایئر مارشل صاحب جیسے،
वो तो यही कह रहे हैं कि इंडिया स्पॉन्सर्ड है, वो फंडिंग भी कर रहा है, और देयर आर 3 एजेंसीज हु हैव कन्वर्ज्ड टू सपोर्ट दीज एलिमेंट्स, 2 इनडायरेक्टली एंड 1 डायरेक्टली। रॉ है, फिर अफगानिस्तान की एक एजेंसी है, मोसाड है जो आपकी बहुत बड़ी दुश्मन है, और CIA है। तो ये हमारा चैलेंज है बहुत बड़ा, जिसको फेस करने के लिए ये पॉलिटिकल जो पोलराइजेशन है ये शायद आपका इतना बड़ा चैलेंज नहीं है जितना ये एक तरह से ये मिलिट्री चैलेंज बन चुका है, जिसको मिलिटरीली ही निपटा जा सकता है। लेकिन मैं एक अर्ज करूं, जो एयर मार्शल साहब हमारे साथ हैं, एयर मार्शल साहब, मैं तो ये जो इंटरनल जो गैर यकीनी सूरत हाल होती है ना, तो वो मेरा ख्याल है मुआशियत पे, इकानमी पे भी, डिफेंस पे भी, हर चीज़ पे हावी होती जाती है। क्योंकि एक अनरेस्ट जब होता है ना, वो दमे दिर में सुखने हर हाल में, हर सूरत में वो काबू पा जाता है। वो उनके डिफेंस मामलात भी कमज़ोर हो जाते हैं उस रियासत के, उस मुल्क के, और साथ उसकी जो इक़्तिसादी पॉलिसियाँ हैं वो भी नीचे, हाँ में मतलब ऐड कौन करता है। हाँ, तो ये मेरा ख्याल है, आप क्या एयर मार्शल साहब आप इस पॉइंट के साथ हैं कि गैर यकीनी सूरत हाल अंदरून मुल्क नहीं होनी चाहिए? देखिए, मैं पहले भी कह चुका हूँ, और पिछले दिनों जब नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी उसको रिव्यू किया गया तो उसकी हेडलाइन भी यही थी कि मुल्क के मुआशी जो हालात हैं उनका डायरेक्ट ताल्लुक है आपकी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के साथ। ये बड़े खुले लफ्जों में बात की गई है, और ये जो हमारे इंटरनल सियासी मामलात और उसमें इस तरह की गैर मुस्तहकम पाकिस्तान को करने की कोशिश, वो इसी तरफ लेकर जाती है। और वहाँ पे भी मैं समझता हूँ कि जो बाहर की क़ुव्वतें हैं उनका उनके साथ हाथ है, इंटरनल हालात को भी वो कंट्रोल करते हैं। ज़रूरी नहीं कि सिर्फ वो दहशतगर्दी इस तरह की कराएं। जब मुल्क को के इस्तेहकाम को ख़राब किया जाता है तो उसमें मईशत के ऊपर ज़रब लगाई जाती है। कुदरती बात है, मईशत ख़राब होगी, गैर यकीनी की सूरत हाल होगी, तो जो गुर्बत है वो फिर ऐसे मौके पे उसको इस्तेमाल किया जाएगा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करने में। तो एयर मार्शल साहब इजाज़त चाहेंगे, डॉक्टर साहब, डॉक्टर जमील अहमद साहब इजाज़त चाहेंगे, राना साहब वक्त ख़त्म हो चला है। दिल तो बड़ा कर रहा था हम गुफ्तगू को जारी रखते, क्योंकि अच्छी गुफ्तगू हो रही थी पाकिस्तान की सालमियत के लिए, पाकिस्तान को मुस्तहकम बनाने के लिए। जो वीक पॉइंट हैं उनको हम उजागर कर रहे थे। डॉक्टर साहब आपकी बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। तो इंशाल्लाह फिर को प्रोग्राम रखते हैं, तो इंशाल्लाह बातचीत इस पे और तफसील में करेंगे। थैंक यू वेरी मच।